और फिर आप चाहते हैं कि हमें शब मेराज का कोई अमल दे, शब मेराज का, तो मैं ये अमल दे रहा हूं और मेरा गुमान है, भूल नहीं तो मैं ये जिंदगी में पहली दफा बता रहा हूं, छुपाया नहीं। बात चीजें ऐसी होती हैं। आज मैं आपको एक वजीफा देता हूं जो औताद का वजीफा है। कुरान की कौन सी आयत? वल जिबाला औतादा व खलकनाकुम अज़वाजा, वल जिबाला औतादा। कुरान में इन हस्तियों का तज़किर है। ये अल्लाह के निजाम की मेवे हैं, कायनात में अल्लाह गाड़ देता है। मैं आज आपको रूहानी दुनिया के कुछ बातें अर्ज करता हूं और एक चीज मैं आपको देता हूं, पहले गौर से सुन। जितने भी रिजालुल गैब हैं, ऐसे रिजालुल गैब जो अल्लाह के वली हैं, गौस हैं, कुतुब हैं, अब्दाल हैं, कलंदर हैं, नकीब हैं, नजीब हैं, अबरार हैं और बहुत ज्यादा औताद हैं। औताद का एक वजीफा देता हूं जिस वजीफे की वजह से अल्लाह ने कायनात में उनके जिम्मे कुछ जिम्मेदारियां लगाई हैं। वो मैं आपको बताता हूं जिम्मेदारियां क्या हैं, गौर से सुनिएगा। और इसी की निस्बत हमारी रजब में है और इसी की निस्बत शब मेराज के साथ है। शब मेराज के साथ, शब मेराज में दो नफिल पढ़ के ना हाजत के, दो नफिल पढ़ के हाजत के, गौर से सुनिएगा। दो नफिल पढ़ के मगरिब के बाद, इशा के बाद, फजर से पहले दो नफिल हाजत के पढ़ के, हाजत के पढ़ के सलाम फेर के ना अवल आखिर 3 बार दरूद शरीफ पढ़ के फिर इस वजीफे को विजदान से पढ़ें। विजदान किसे कहते हैं? न मिल्क मुल्क अते माल दे, ना जाल दे, ना बाल दे, हर दम खुदा ही ख्याल दे, गुम कर गुमा या करू रहें। विजदान कहते हैं कि मुल्क, माल, बीवी, बच्चे, जज्बे, चाहते, कैफियतें सब भूल जाएं, गुम कर गुमान, सारे गुमान गुम, सारी सोचें गुम, सारी चाहतें गुम, सारे जज्बे गुम, गुम कर गुमा, सारे गुमान गुम हो जाएं। यकरू, बस एक हस्ती से ताल्लुक हो, वो है अल्लाह। फिर सुन लें, और अपने मैं जितनी भी सोशल मीडिया की हमारी टीम और मैगजीन की टीम है उनसे अर्ज करूंगा, मुझे हर साल औताद के तावीज को शब बेरात के साथ, शब मेराज के साथ की तरतीब देंगे जो मैं आज बता रहा हूं। मेरी मैगजीन की टीम भी और मेरी सोशल मीडिया की टीम भी ये तवज्जो से इसको बात को सुन ले, और इसका 3 महीने पहले, 4 महीने पहले, 5 महीने पहले लोगों को ऐलान हो कि ये रजब का तावीज, जिसको औताद, नक्शे औताद तावीज कहते हैं, रजब का तावीज, और रजब में शब मेराज को इकट्ठा किया है मैंने। कोई मुझसे पूछे, बहुत अमल है औलिया के, बहुत अमल हैं अल्लाह के नेक बंदों के, लेकिन मुझे जो अमल मिला है, मुझे जो अमल मिला है, और ये अमल सीना तो सीना मिला है, मुझे जो अमल मिला है वो मैं अमल आज आपको दे रहा हूं, और वो पूरे रजब में है, पूरे रजब में। और फिर आप चाहते हैं कि हमें शब मेराज का कोई अमल दे, शब मेराज का, तो मैं ये अमल दे रहा हूं। फिर गौर से सुने, तीसरी दफा दोहरा और आखिरी दफा, दो नफिल हाजत के, दो नफिल हाजत के यकसुई के साथ, मगरिब से फजर से पहले तक, मगरिब से फजर से पहले तक पढ़ के सलाम के बाद अवल आखिर दरूद पाक 3 बार, और फिर एक वजीफा पढ़ना है विजदान के साथ, और अपनी ख्वाहिशें, अपनी जरूरतें, अपनी मुरादें, और ये 2 नफिल हाजत के हदिया देना है इन 4 औताद को। ये ज़हन नशीन रखिएगा, लाजिम इन 4 औताद को हदिया करना है जिनका तावीज़ात पे नक्श पे लिखा हुआ है, इलाही बेहुर्मत अब्दुल जलील, इलाही बेहुर्मत अब्दुल करीम, इलाही बेहुर्मत अब्दुल रशीद, इलाही बेहुर्मत अब्दुल रहीम। ये 4 औताद हैं, इनको ये 2 नफिल हदिया करें। हदिया करने के बाद क्या होगा, ये हस्तियां आपके लिए दुआओं में लगेंगी,
آپ اللہ سے وجدان کے ساتھ ایک وظیفہ پڑھیں گے اور یہ وظیفہ انہی اوتاد کا وظیفہ ہے. اور میرا گمان ہے، بھول نہیں تو میں یہ زندگی میں پہلی دفعہ بتا رہا ہوں، چھپایا نہیں. بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں. اس دن پچھلے دفعہ میں نے ایک بندے کو دعائیں دی تھیں، یہ مجھے اس نے یاد کروایا. جی رجب کے مہینے میں یہ چیز ہے، میں کو اللہ تیرا بھلا کرے، تو نے تو لاکھوں کا فائدہ کر دیا. چوتھی دفعہ پھر سن لے، 2 نفل حاجت، اس کا ثواب ان 4 اوتاد کی روحوں کو ہدیہ کرے. ٹھیک. اس کے بعد اول آخر درود شریف پڑھیں. اول آخر درود شریف پڑھ کے انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو. یہ وظیفہ اوتاد کا وظیفہ ہے، اور اوتاد اس وظیفے کو روزانہ لاکھوں پڑھتے ہیں، اور اللہ پاک ان کے ذریعے سے کائنات کا نظام چلاتے ہیں. اللہ نے دنیا کو اسباب بنایا ہے. اللہ کہتے ہیں فرشتوں، ایک پانی پہ معمور فرشتہ ہے تو اللہ فرشتوں کا محتاج ہے؟ نہیں، اللہ نے اپنا نظام بنایا ہے. یہ فرشتہ ہواؤں پہ معمور ہے، یہ فرشتہ بارشیں برساتا ہے، یہ فرشتہ ریبائل یہ دلوں میں ٹھنڈک راحت پہنچاتا ہے. کیا میرا رب ان کا محتاج ہے؟ پھر یہ وظیفہ جو میں دے رہا ہوں، یہ وظیفہ جو میں دے رہا ہوں، پھر یہ وظیفہ بیٹھ کے اول آخر 3 دفعہ درود شریف، میں بہت بار بار سمجھا کے یہ نفل عرض کر رہا ہوں. بیٹھ کے پہلے سن لیں، انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو. اللہ لا الہ هو اللہ الذی لا الہ هو. اللہ کے 2 نام ہیں، ایک ہادی ایک حق. انت الہادی ہو لیس الہادی الا. اللہ کے 2 نام ہیں، ایک ہادی اور ایک حق. یہ پھر وجدان سے پڑھیں، انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو. یہ وجدان سے پڑھیں، بہت وجدان سے پڑھیں، ڈوب کے پڑھیں. تسبیح لے لیں یا نہ لیں، پر دل سارا کا سارا اللہ کی طرف متوجہ ہو. 10 منٹ 20 منٹ، آدھا گھنٹہ، پونا گھنٹہ، گھنٹہ، جتنا ہو رو رو کے پڑھیں، گڑ گڑا کے پڑھیں، بھکاری بن کے پڑھیں، محتاج بن کے پڑھیں، سائل بن کے پڑھیں، منگتا بن کے پڑھیں. یہ جب وظیفہ کریں گے، ان نیک ارواح جتنے بھی ہیں اور وہ اوتاد، یہ وظیفہ انہی کا ہے، یہ وظیفہ انہی کا ہے. ان کو راحت ملے گی. اور اس وظیفے میں ساری توحید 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 ہے. اس وظیفے میں ساری طاقت ہے. اب وظیفے پہ غور کیجیے گا. انت الہادی انت الحق، مولا تو ہی مجھے خیر کی راہیں دکھانے والا ہے، تو ہی مجھے اندھیرے سے نکالنے والا ہے. قرض کا اندھیرا، مرض کا اندھیرا، کفر کا اندھیرا، فقر کا اندھیرا، بیماریوں کا اندھیرا، گناہوں کا اندھیرا. اے اللہ، میری مصیبتیں پریشانیاں سب اندھیرا ہیں، اندھیرا ہیں، اندھیرا ہے. انت الہادی انت الحق، اور تجھ سے بڑا کائنات میں حق کوئی نہیں ہے. لیس الہادی الا ہو، تیرے علاوہ کائنات میں کوئی راہ نہیں، کوئی راستہ نہیں، بس تو ہی تو ہے. جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے. بڑا طاقتور وظیفہ ہے، بہت طاقتور وظیفہ ہے. میرے ساتھ پڑھیں جذبوں کی کیفیتوں کے ساتھ، میرے ساتھ پڑھیں ولولوں کے ساتھ، میرے ساتھ پڑھیں دل کے دھیان کے ساتھ، میرے ساتھ پڑھیں اندر کے گمان کے ساتھ، میرے ساتھ پڑھیں اب سچی زبان کے ساتھ، میرے پاس ساتھ پڑھیں پورے جوش کے ساتھ، میرے ساتھ پڑھیں پورے جلال کے ساتھ، میرے ساتھ پڑھیں بآواز بلند. انت الہادی انت الحق لیس الہادی الا ہو. انت الہادی انت الحق ہادی الا ہو. انت دل کی تاروں سے اللہ کا نام ایسے وجدان کے ساتھ اب کیفیت بدل جاتی ہے، پل میں بدل جاتی ہے. یہ وہ طاقتور وظیفہ ہے. مولا تو مجھے اندھیرے سے نکالے گا. قرض اندھیرا، مرض اندھیرا، کفر اندھیرا، گمراہی اندھیرا، گناہ اندھیرا، خطا اندھیرا، علت اندھیرا، قلت اندھیرا، ذلت اندھیرا، میری ناکامیاں، میرے راستے بند، میری گلیاں بند، بے اولادی، پریشانی، میری جھولیاں نہیں بھری.
मुझे सच्चा साथी चाहिए, मेरी बेटियों का बख्त चाहिए, मेरे बेटों का नसीब चाहिए, मुकद्दर चाहिए। अगर नहीं मिला, ये अंधेरा है, ऐ मेरा अल्लाह तू हादी है, अंधेरों से तू निकालेगा, और तू हक है, हक है, हक है। अंतल हादी अंतल हक। और फिर नफी कर रहा, लैसल हादी, मौला दुनिया सारी मेरी मदद में आ जाए, अगर तू नहीं चाहेगा नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। ये नफिल अगर कोई पढ़ ले और इस वजीफे को विजदान विजदान, कैफियत, दर्द, गम और पूरे जज्बे के साथ अगर कोई शख्स इसको पढ़े और अपनी मुश्किलें, अपनी परेशानियां, अपनी नाकामियां, अपनी उलझने, अपनी हाजात, अपनी बलियात, अपने तूफान अल्लाह के सामने रख दे, मेरा मौला मैं तेरे सामने बैठा हूं। और सच पूछे, ये चारों तरफ दरवेश आके बैठ जाते हैं, मैंने आंखों से देखा है। चारों तरफ ये दरवेश आके बैठ जाते हैं, चारों तरफ आके बैठ जाते हैं और अल्लाह से हाथ उठा के दुआ करते हैं कि अल्लाह तेरा एक कमजोर आदमी, तेरा एक कमजोर बंदा, तेरी कमजोर मर्द औरत कोई भी अल्लाह ये मांग रहा है तो इसकी जरूरतें पूरी कर दे, इसकी चाहतें पूरी कर दे, इसके दर्द, इसके गम, इसकी बेऔलादी, इसकी जिंदगी की परेशानी, इसकी नाकामी, इसके हालात की सख्ती, अल्लाह तो करम कर दे, अल्लाह तो करम कर दे। सच पूछें, सच पूछें तो करम कर दे। हाँ हाँ, ये साथ आके बैठ जाते हैं। अंतल हक हक, अंतल हादी अंतल हक, हक, अंतल हादी अंतल हक, लैसल हादी इल्ला हू। अंतल हादी अंतल हक, आमीन। सुकून फूटेगा।